बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें पाकिस्तान को राह हक में फतह, भारत को शिकस्त। पाक फौज की तबाहकुन जवाबी कार्रवाई ने कहर ढा दिया। 48 घंटे में भारत का हिसाब चुका दिया। भारत ने घुटने टेक दिए, सीज फायर हो गया। दोनों मुल्कों की जानिब से जंग बंदी का ऐलान। अमेरिका की सालिसी में भारत और पाकिस्तान फौरी जंग बंदी पर मुत्तफिक हुए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वेबसाइट एक्स पर पैगाम लिखा, दोनों ममालिक ने दानिशमंदी से काम लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की तस्दीक, कौम को फतेह मुबारक, सीज फायर हो गया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान रात भर मुज़ाकरात हुए। आज शाम 4:30 बजे से सीज फायर पर अमल दरामद हो गया। अल्लाह की मदद से राह हक में फतह नसीब हुई। पाकिस्तान ने बड़े दुश्मन भारत को शिकस्त दे दी। पाक फौज की तबाहकुन जवाबी कार्रवाई ने कहर ढा दिया। 48 घंटे में भारत का हिसाब चुका दिया। भारत ने घुटने टेक दिए, सीज फायर हो गया। दोनों मुल्कों की जानिब से जंग बंदी का ऐलान। अमेरिका की सालिसी में भारत और पाकिस्तान फौरी जंग बंदी पर मुत्तफिक हुए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वेबसाइट एक्स पर पैगाम लिखा, दोनों ममालिक ने दानिशमंदी से काम लिया। पाकिस्तान और भारत ने सीज फायर पर इत्तफाक कर लिया। दोनों ममालिक को मुबारकबाद पेश करता हूँ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने भी तस्दीक कर दी, कौम को फतेह मुबारक, सीज फायर हो गया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान रात भर मुज़ाकरात हुए। आज शाम 4:30 बजे से सीज फायर पर अमल दरामद हो गया। इसहाक डार बोले, हमने कहा था पाकिस्तान पहल नहीं करेगा। पाकिस्तान ने सब्र का मुजाहरा किया, भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज के जवानों को शाबाश। दोनों ममालिक में जंग बंदी हो चुकी, अब आइंदा के मामलात तय किए जाएंगे। पाकिस्तान के ऑपरेशन बुनियान मरसूस ने भारत पर कहर ढा दिया। मोदी की सियासत और फौज की अकड़ शमशान घाट में जला कर राख कर दी। आदमपुर, उधमपुर, भटिंडा, सूरतगढ़ में हमले। मामून, अखनूर, जम्मू, सिरसा और बरनाला को भी निशाना बनाया। भंबर गली में भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स, राख बन गया। बरनाला, पठानकोट, भटिंडा, सिरसा और इग्नोर के फजाई अड्डे तबाह। भारतीय उड़ी फील्ड सप्लाई डिपो सिरसा और हलवारा एयरफील्ड मलियामेट। नागरोटा में ब्राह्मोस मिसाइल जखीरा तबाह। भारत का $1.5 अरब का डिफेंस सिस्टम भी तबाह। शाहीनों ने एयर डिफेंस को हाइपरसोनिक मिसाइल से उड़ा दिया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय चौकियां निस्तो नाबूद, तोपें खामोश करवा दी। पाकिस्तानी अफवाज का भारत के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन बुनियान मरसूस। अजली दुश्मन भारत पर कहर ढा दिया, गुरूर खाक में मिला दिया। दुश्मन की फौजी तंसीबात पर ताबड़तोड़ हमले। भारतीय दिफाई निजाम, फिजाई ताकत, सप्लाई लाइन और साइबर नेटवर्क उड़ा कर रख दिए। पाक फिजाइया के JF-17 थंडर हाइपरसोनिक मिसाइलों ने भारतीय एयरबेसिस समेत कई एयरफील्ड्स और चेक पोस्टों को तबाह कर दिया। नागरोटा में ब्राह्मोस मिसाइल जखीरा, भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर केज टॉप, उड़ी फील्ड सप्लाई डिपो। भिम्बर गली में भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स मुकम्मल तबाह कर दिए। आदमपुर में $1.5 अरब मालियत का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम तबाह करके भारत की फिजाई ढाल तोड़ दी। पाक फौज ने भारत की बर्री और फिजाई अहदाफ पर तबाहकुन ज़रबें लगाईं। भारत की जंगी सलाहियत उधेड़ कर रख दी। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय चौकियां नेस्तो नाबूद, कई पोस्टें मुकम्मल तौर पर उड़ा दी गयी। दहरंगियारी में भारतीय तोपखाना तबाह। सिरसा एयरफील्ड की तबाही भारतीय मीडिया ने भी तस्लीम कर ली। हरियाणा का सिरसा शहर है, वहाँ पर भी सुबह धमाके सुने गए। वहाँ पर भी जो एयर सायरन है वो एक्टिवेट किए गए। पाक फौज ने इलेक्ट्रॉनिक जंग में भी बर्तरी साबित कर दी। पाकिस्तानी साइबर माहिरीन ने भारत की फौजी, दिफाई और दर्जनों अहम सरकारी वेबसाइट हैक किए रखी। भारतीय बिजली का 70% निजाम मुअत्तल करके दुश्मन के मवासलाती और दिफाई ढांचे को मफलूज कर दिया। पाकिस्तान के जवाब से भारतीय मईशत भी लर्ज उठी। सिर्फ एक दिन में $83 अरब का नुकसान। स्टॉक मार्केट के 13 बड़े शोबों में से 12 शदीद मंदी का शिकार। मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों ने हाथ खींच लिया। एक हफ्ते के दौरान मार्केट में 1.3% की तनज़ली रिकॉर्ड की गई। भारतीय माहिर इक्तिसादियात अविनाश ने खबरदार किया कि पाकिस्तान की जानिब से मजीद जवाबी इक़दामात से भारतीय मईशत और ज्यादा दबाव का शिकार होगी। पाकिस्तान के जवाब से भारतीय मईशत भी लरज़ उठी। सिर्फ एक दिन में $83 अरब का नुकसान। स्टॉक मार्केट के 13 बड़े शोबों में से 12 शोबे शदीद मंदी का शिकार। मोदी की जंगी हमाकत पर मुआशी झटके। भारतीय सरमायाकारों ने हाथ खींच लिया। पाकिस्तान की जानिब से ऑपरेशन बुनियान मरसूस के तहत जवाबी कार्रवाइयों ने भारत की दिफाई सलाहियत तबाह करने के साथ साथ भारतीय मईशत भी डबो दी। बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक जंगी जुनून में मुब्तला भारतीय हुकूमत को स्टॉक मार्केट में एक दिन में $83 बिलियन का नुकसान हुआ है। यह आदादो शुमार भारतीय माहिरीन मईशत ने जाहिर किए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि भारतीय स्टॉक मार्केट में शदीद बेचैनी की फजा है। भारतीय और गैर मुल्की सरमायाकारों ने वाज़ेह तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। जुमेरात के रोज मार्केट के इंडेक्सेस में तकरीबन 0.5% कमी हुई। एक हफ्ते के दौरान मार्केट में 1.3% की तनज़ली रिकॉर्ड की गई। माहिर इक़्तिसादियात अविनाश गोरेक्शिका ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान की जानिब से मजीद जवाबी इक़दामात से भारतीय मईशत मजीद दबाव का शिकार होगी। अब आपको बताएं कि भारत के खिलाफ फतेह पर लाहौरिये खुशी से निहाल हैं। जिंदा दलान घरों से निकल आए। लिबर्टी मार्केट
میں تاجروں اور شہریوں کا جشن، شہریوں کا تالیاں بجا کر پاک فوج کے جوانوں اور پاک فضائیہ کے شاہینوں کو خراج تحسین۔ شہری کس طرح جشن منا رہے ہیں جانتے ہیں رومیل الیاس سے جو اس وقت لیبرٹی میں موجود ہیں۔ جی رومیل بتائیے گا۔ زندہ آباد۔ جی بالکل، بھارت کا جنگی جنون اور غرور خاک میں ملانے پر شہریوں کی جانب سے افواج پاکستان کے ساتھ زبردست انداز میں جو خراج تحسین ہے وہ پیش کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ لبرٹی مارکیٹ میں اس وقت میں موجود ہوں، جہاں پر تاجروں اور شہریوں کی جانب سے پاکستان کی جیت کا جو جشن ہے وہ منایا جا رہا ہے، اور پاکستانی شاہینوں اور جو سرحدوں پہ تعینات جوان ہیں ان کو سلام پیش کیا جا رہا ہے۔ تالیاں بجا کر یہاں پر شہریوں نے اپنی افواج پاکستان کے جوانوں اور شاہینوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت لبرٹی مارکیٹ تاجر بورڈ کے رہنما موجود ہیں، شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس موقع پر یہ قوم کو کیا پیغام دیں گے۔ بتائیں جی، کیا کہیں گے آپ؟ پورا ملک اس وقت جشن منا رہا ہے، ہر جگہ پہ پاک فوج کی کامیابی کی جو خوشیاں ہیں انہیں سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، آپ بھی یہاں پر جشن منا رہے ہیں، پیغام کیا دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دیکھیں، خوشی کی بات تو بہت ہے، پر جنگ ہم بھی نہیں چاہتے، ہم ایک پرامن چاہتے ہیں، پرامن طریقے سے زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، باقی ملک بھی یہی چاہتے ہیں، اور اگر ہمارے پہ جنگ مسلط کی جائے گی تو پھر ہمیں جواب دینا آتا ہے، اور بھرپور طریقے سے آتا ہے، اور ہمیں اپنی فوج پہ ناز اور فخر بھی ہے، اور الحمدللہ ہمارے فوج کے جو سپہ سالار ہیں ہمیں ان پہ غرور ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں فتح سے ہمکنار کریں گے، چاہے وہ جیسا بھی میدان ہو، زمینی ہو، فضائی ہو، سمندری ہو، ہمیں اللہ تعالیٰ فتح سے ہمکنار کریں گے، کیونکہ ہمارے دلوں میں ایک شہادت کا جو جذبہ ہے نا وہ کسی قوم میں نہیں مل سکتا ان کو۔ شہادت کا جذبہ کسی اور قوم میں نہیں ہے، کیا کہیں گے آپ جس طرح سے 48 گھنٹے کے اندر انڈیا کو اس کے مظلوم جو عزائم ہیں ان کا جواب دیا گیا، آپ کیا کہیں گے اس پر؟ جی السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی یہ جو بات آپ کر رہے ہیں الحمدللہ یہ ہر محاذ میں، ہر جنگ میں الحمدللہ بینگ مسلم، بینگ پاکستانی، ہم کبھی بھی نہیں ڈرے، نہ ڈرنے والے ہیں۔ ہم موت کو 24 گھنٹے گلے سے لگائے ہوئے ہیں، تو یہ تو بہت بزدل قوم ہے، یہ تو ہمارے پاس کو بھی نہیں ہے۔ جیسے ہمارے سید زادے جنرل اس ٹائم عاصم منیر صاحب جو ہے، تو وہ ہمارے پاکستان کے سپہ سالار بہت آگے ہیں ان سے، یہ بہت دور ابھی۔ جی سب سے پہلے تو میں اللہ پاک کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہمیں فتح یاب کیا بھارت کی نسبت، اور دوسرا میں شاہینوں کی ان ماؤں کو میں سلام پیش کرتا ہوں جن کے بیٹوں نے آج بھارت میں جا کے ان کو ان کی اوقات یاد دلائی اور پاکستان کا نام روشن کیا۔ اور سب سے بات کہ پاک آرمی زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد، اور ہم امن پسند لوگ ہیں، ہم امن کے ساتھ رہو گے، ہم امن کے ساتھ رہیں گے۔ اور جس طرح کا رول پلے ان کے میڈیا نے کیا، جتنا جھوٹ ان کے میڈیا نے پھیلایا، یہ اپنی مثال آپ نہیں ملتا، اور پاکستان نے پوری دنیا کو اپنا لوہا منوایا اور اپنے آپ خود مختاری دکھائی ہے کہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ ایک بزرگ شہری بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس موقع پر ان کا کیا کہنا ہے۔ بتائیں جی، آپ کیا کہیں گے؟ یہ امریکہ جب ہندوستان کا نقصان ہونا ہوتا ہے نا تو امریکہ فوراً صلح کراتا ہے، اگر پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے تو وہ خاموش رہتا ہے، وہ اتنا باندر نسل ہے۔ ہاں جی بالکل، آپ نے شہریوں کے تاثرات جانے ہیں۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ افواج پاکستان نے جس طرح سے ملک کا دفاع کیا ہے اس پر افواج پاکستان پر ہمیں فخر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو شہین اور جو جوان جنہوں نے ملک کی دفاع کیا ہے ان کی ماؤں کو بھی سلام پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جوش و جذبہ جو ہے وہ یہاں پر شہریوں کا دیدنی ہے، فلک شگاف نعرے جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں، اور افواج پاکستان کے ساتھ اپنے اپنے انداز میں شہری جو ہیں وہ محبت کا اظہار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بالکل، تاجر اور شہری جوش و خروش سے جشن منا رہے ہیں، جذبات اتنی ہے۔ رومیل بہت شکریہ آپ کا۔ کہ شہر بھر میں لہراتے سبز ہلالی پرچم، غیور قوم کے چہرے پر جذبہ حب الوطنی کی چمک، گھر گھر تاریخ ساز آپریشن بنیان المرصوص کا تذکرہ۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی، ریلیاں، شہری سڑکوں پر نکل آئے، فضا اللہ اکبر کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ گھر گھر کامیاب اور تاریخ ساز آپریشن بنیان المرصوص کا تذکرہ۔ پاک فوج کی بھارت کو جوابی کارروائی اور منہ توڑ حملے پر لاہوری پرجوش اور خوش دکھائی دیے۔ شہریوں نے پاک فوج اور سپہ سالار کے حق میں نعرے بازی کی۔ شہریوں کا کہنا تھا اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاک فوج نے بھارت کو دن کی روشنی میں تارے دکھا دیے۔ پاکستانی فوج نے
जो कहा वो करके दिखाया आज। नहायत अच्छी स्ट्रेटजी से, नहायत आला तरीके से इसको पाकिस्तान ने हैंडल किया है, जिससे हमने उनको उनके जबर का जवाब भी दिया है, और उसके साथ साथ हमें दुनिया में कहीं शर्मिंदगी नहीं है कि हमने कोई ज्यादती की है। दिन की रोशनी में उन पे हमला किया और हमने उनकी मासूम लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाया, हमने उनके डिफेंस सिस्टम को नुकसान पहुंचाया, हमने उनकी तरफ बुज़दिलाना हमला नहीं किया। आज जो पाकिस्तान आर्मी ने इंडिया के खिलाफ अटैक किया है, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। शहरियों का कहना था, मोदी को पैगाम देते हैं कि होश के नाखून ले, जंग किसी मसले का हल नहीं, मगर अगर हमारे शहरियों को निशाना बनाया गया तो हमारी अफवाज भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है। जो उनके ठिकाने तबाह कर वापस अपनी मंजिल मकसूद पे हैं। हम पाक फौज के साथ में पूरे लाहौर से अपने इलाके के पाक फौज के साथ शाना बिशाना कदम के साथ कदम मिलाकर चलेंगे। पाक फौज को सल्यूट करूंगा और उनसे ये कहूंगा कि जनाब दिल खुश कर दिया, चस आ गया जे। खुश हैं कि हमारे मुल्क के नौजवानों ने अच्छे तरीके से ऑपरेशन किया है और दुश्मन रासुल को नीस्तो नाबूस करने का तरीका सिखाया। हमारे जो नौजवान हैं पाकिस्तान के ऐसे ही काम करते रहे और इनके दांत खट्टे करते रहे। शहरियों ने पाकिस्तान की जीत पर मुल्की क़यादत और सरबराह अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान और भारत से सीज फायर के बावजूद कौम का जज्बा जीतनी। शहरी कहते हैं, पाक फौज ने दुश्मन को बता दिया, हमारी मुसल्लह अफवाज को शिकस्त देना आसान नहीं। भारत समेत दुनिया परेशान है कि हुआ क्या है। भारत जान जाए कि अब कुछ किया तो उससे बढ़कर जवाब मिलेगा। इसी से मुतालिक मजीद जानेंगे आतिया नाज से। जी आतिया। कई दिन के टेंशन के बाद बिलाखिर अब सीज फायर का जो है वो ऐलान कर दिया गया है। अच्छा, मुझे बताइएगा सीज फायर को कैसे देखते हैं? जंग अब नहीं हो रही है, दोनों तरफ अमन होगा, क्या कहेंगे? बहुत अच्छा हुआ है दोनों ममालिक के लिए, लेकिन बढ़तरी पाकिस्तान को हासिल हुई। आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान के पास टेक्नोलॉजी इंडिया से ज़्यादा बेहतर है, और मिसाइल हो, चाहे वो फाइटर तैयारे हों, चाहे वो हमारे पेशवराना सलाहियत के जो पायलट्स हैं वो इंडिया से बहुत बेहतर हैं। उनके पास जदीद असला, जदीद फाइटर जेट हैं, लेकिन उनको चलाने नहीं आते हैं। अब बिल आखिर उन्होंने शिकस्त मान ली अपनी। एक चीज़ तो वाज़े हो गई कि अब भारत न सिर्फ 10 मई को ताउम्र याद रखेगा, बल्कि दुनिया भर के निसाबों में इस आर्मी ने जो किया है वो पढ़ाया जाएगा। किस तरह पायलट फाइट करते हैं ये भी दिखाया जाएगा, किस तरह टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है ये भी पढ़ाया जाएगा। जी ठीक है आर्या नाज, बहुत शुक्रिया आपका। बदतरीन असली मकार दुश्मन पर पाकिस्तानी फौज की फतेह। लाहौर की मार्केटों और बाजारों में जश्न का समा। फिजा पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारों से गूंज उठी। पाकिस्तानी फौज को अल्लाह पाक ने सुरखरू किया। अपने से 10 गुना बड़े दुश्मन पर फतह पर शहर की मार्केटों और बाजारों में जश्न का समा रहा। हाल रोड पर ताजिर बरादरी ने जश्न मनाया। सदर बाबर महमूद ने कहा कि पाक फौज ने मगरूर दुश्मन का घमंड गरूर खाक में मिला दिया और तारीखी शिकस्त दी। उसने हमला किया, मुंह की खाई भाग गया, और पाकिस्तान ने जब हमला किया अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह वो इंडिया के अंदर हमारे त्यारे हमारे मिसाइल जा रहे थे, जैसे हम खुले मैदान में हमारे आगे अल्लाह के हुक्म से आने की किसी ने जुर्रत ही नहीं की। इससे ज्यादा फख्र हम अपनी फौज पे क्या करें? गलत नहीं कह रही थी पूरी कौम कि हम अपनी फौज के शाना बशाना करे हैं। शहर की मार्केटों और बाजारों में ताजिरों ने मिठाई तकसीम करके जश्न मनाया। नायब सदर लाहौर चैम्बर हारिस अती, सदर धनी राम रोड अरशद खान और टॉयज एसोसिएशन पाकिस्तान शहजाद असलम ने मिठाई तकसीम की। पाक फौज की फतह पर जश्न मनाया। पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तानी अवाम, इन्होंने साबित कर दिया है कि हम एक जिम्मेदार कौम भी हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह अमन पसंद है, लेकिन जो हमारे ऊपर हमलावर होगा हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद देता हूं, और दूसरे नंबर पे मोदी तेरा ऑपरेशन सिंदूर तो बढ़ गया और बेवा हो गया, सफेद साड़ियां पहन लो। आज का जो रिस्पांस है पाक फौज का, ये पूरी कौम की तरफ से मोदी को जवाब है। इंशाअल्लाह ताला हमारी पाक फौज और हमारा मुल्क उसको ऐसी नसीहत देगा कि फिर उसके बाद कभी बरसों से कभी ये सोचेंगे नहीं जंग का। ताजिर बरादरी ने पाक फौज की फतह पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया और कहा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तानी कौम को सुरखरू किया। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। पाक फौज की भारत के खिलाफ जवाबी कार्रवाई पर लाहौर हाई कोर्ट बाहर के अहदेदारों समेत वकला बरादरी इंतहाई खुशी का इजहार कर रही है। उनका कहना है पाकिस्तानी फौज दुनिया की नंबर 1 और अजीम है, जो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे रही है। वकला बरादरी पाक फौज के साथ है। वकला क्या कहते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। एक बुज़दिल और मकार दुश्मन को जिस तरह का जवाब
اس کی بزدلانہ حرکت کے پہ جس طرح کا جواب دیا جانا چاہیے تھا اور جس طرح کی ریٹیلیشن ہونا چاہیے تھی وہ الحمدللہ ہمارے اداروں نے خاص طور پر پاک فضائیہ نے آج صبح فجر کے بعد دی۔ بہادر افواج یہی کرتی ہیں کہ وہ اپنی قوموں کی ترجمانی کرتے ہیں۔ ہماری افواج پاکستان جذبہ ایمانی سے سرشار ہے اور ماضی گواہ ہے کہ اس نے ہمیشہ جب ہمارے ملک کے دشمن ملک انڈیا نے اپنی خوش فہمی میں رہتے ہوئے، ہمیں کمزور سمجھتے ہوئے، اپنی گھمنڈ طاقت کے نشے میں چکنا چور ہوتے ہوئے جب ہم پہ وار کیے، ہماری افواج پاکستان نے اس کا منہ توڑ جواب دیا۔ ہماری آرمی نے دن کی روشنی میں ان پہ حملہ کیا اور ہم نے ان کی معصوم لوگوں کو نقصان نہیں پہنچایا، ہم نے ان کے ڈیفنس سسٹم کو نقصان پہنچایا، ہم نے ان کی طرح بزدلانہ حملہ نہیں کیا کہ ہم نے رات کے اندھیرے میں معصوم لوگوں کی جانیں لی ہوں۔ دیکھیں جی، یہ جنگ جو ہے حق اور باطل کی جنگ ہے۔ انڈیا مکار ملک ہے، دشمن ملک ہے ہمارا، ساتھ اسرائیل اور امریکہ ملے ہوئے ہیں۔ اس جنگ میں، اس حالات میں پوری پاکستانی قوم کو فوج کا ساتھ دینا چاہیے، اس کے لیے ہر قسم کا تعاون کرنا چاہیے۔ اور جو لوگ اس وقت بھی سیاست کر رہے ہیں، چاہے حکومتی گروپ ہو چاہے اپوزیشن گروپ ہو، ان کو اپنے اختلافات بھلا کر پاک آرمی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، انڈیا کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے۔ سرحدی علاقوں بارے بھارتی میڈیا کے پروپیگنڈے کا سٹی 42 نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ سرحدی علاقوں میں پاکستانی گاؤں چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستانی شہریوں نے مال مویشی اور دیگر گھریلو سامان بھی چھوڑ دیا۔ دیکھیں شہریوں کا کیا کہنا ہے، بتائیں گے اسٹار خان۔ جی اسٹار، بتائیے گا۔ میں اس وقت لاہور کے سرحدی علاقہ ہڈیارہ میں موجود ہوں، جہاں پر ایک چھوٹا سا گاؤں ہے کھرملیاں۔ یہ سرحدی علاقے میں آتا ہے اور یہاں سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر بھارتی پنجاب کا شہر امرتسر ہے۔ جنگی صورتحال کے پیش نظر جیسے بھارتی میڈیا نے دکھایا کہ پاکستان کی جانب سے اپنے سرحدی گاؤں خالی کرا لیے گئے اور لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے بھاگتے پھر رہے ہیں، ہم اس کی نفی کرتے ہیں اور یہ ثابت کرنے آئے ہیں کہ ہمارے پاکستانی شہری اپنے گاؤں میں بدستور موجود ہیں، انہیں کسی قسم کا کوئی خوف موجود نہیں۔ میرے اطراف میں یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کھرملیاں گاؤں کے مکین یہاں پر موجود ہیں، ان کا مال مویشی یہاں پر موجود ہے، معمولات زندگی معمول کے مطابق چل رہے ہیں، انہیں کسی جی اسرار، بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا، سیزفائر کے بعد عوام میں خوشی کی لہر، لوگ افواج پاکستان سے یکجہتی کے لیے پرعزم۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم۔ اس وقت جو ہے وہ میں اچرا بازار میں موجود ہوں۔ سیز فائر کے بعد اس وقت پاکستان کی عوام میں ایک خوشی کی لہر جو ہے وہ دوڑی ہوئی ہے، جس طرح کہ آپ میرے ارد گرد دیکھ سکتے ہیں۔ ایک جمع غفیر ہے جو نہ صرف افواج پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے بلکہ افواج پاکستان کو سپورٹ کر رہا ہے، مبارکباد دے رہا ہے، پوری قوم کو مبارکباد دے رہا ہے۔ سر مجھے یہ بتائیں کتنا خوش ہیں؟ ایک جو خوف و ہراس پہلا ہوا تھا جو بھارت نے بنایا، اللہ کا شکر ہے ہمارے شاہینوں نے جا کے جو ہے نا ان کے تمام نہ صرف جو ہے وہ اڈوں کو نیست و نابود کیا بلکہ ان کو دو ٹوک جواب بھی دیا۔ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے؟ جی الحمدللہ، پاکستان زندہ باد ہے۔ یہ پاکستان کے ساتھ یہ نہیں لڑ سکتے، وہ آپ کو کیا پوری دنیا کو پتہ ہے کہ وہ بزدل قوم ہے، وہ صرف فلموں اور وہ ڈراموں کے تھیٹروں کے وہ ان کے وہ سارے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کیا اس کا نام ہے، فلم کے اندر وہ سنی دیول مکہ مارتا ہے تو پوری فوج گر جاتی ہے، وہ یہ نہیں ہے۔ ہمارے پروفیشنل فوجی ہیں ماشاءاللہ، ایسی بات کوئی نہیں ہے۔ یہ لوگ لڑنا جانتے ہیں، اپنے ملک کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ تکبیر! یہ غازی، یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے جو کہ خدائی، دونوں ہی من کی ٹھوکر سے سمٹ کے پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ ابراہیم قریشی، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ پاک فوج کا بھارت کو دندان شکن جواب اور سیز فائر، صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم کی جانب سے جشن کا اہتمام کیا گیا۔ مہر اکرم اور افکالا پہلوان کے اکھاڑے میں پہلوانوں میں مٹھائی تقسیم کی گئی، کیا صورتحال رہی بتائیں گے رانا زنو۔ جی رانا سر۔ بالکل، آج پوری پاکستانی عوام خوش ہے کیونکہ آج صبح پاکستان نے بھارت کو بھرپور جواب دیا۔ اس کے بعد بھارت کو جب شکست ہوئی تو وہ مجبور ہوا جنگ بندی پر، اور جب جنگ بندی ہوئی تو اس کے بعد سے لوگ بہت خوش ہیں۔ میں موجود ہوں اکھاڑے میں مہر اکرم کے پاس، ان سے بات کرتے ہیں۔ مہر اکرم، آپ صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن کے، آج پاک فوج نے ایک ایسا داؤ لگایا کہ چاروں چاند چت کر دیا انڈیا کو، کیا کہنا چاہیں گے اس والے سے؟ دیکھو جی، یہ پاکستان ملک ہے، اسلامی ملک ہے۔ سانوں 8 دن انڈیا بڑا تنگ کر رہا پیا سی،
ਅਸੀਂ ਸੁਬਾਹ ਅੱਜ 5 ਵਜੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਧੋਬੀ ਪਗੜਾ ਮਾਰਿਆ, ਸਾਡੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਸਾਰੀ ਫੌਜ ਥੇ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਰਮੀ ਚੀਫ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਫਾਲ ਫੌਜ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਕਤੀ ਸਾਡਿਆਂ ਤੱਕੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪੋਕਰੀ ਧੋਬੀ ਪਗੜਾ ਵੱਜਾ ਤੇ ਥੇ करती तेरी सारी आर्मी है पहलवानों का सब कुछ होना था। जैसे मारा अकरम ने कहा कि पाक फौज ने ऐसा पटका मारा है इंडिया को कि इंडिया जो है चित हुआ चारों शानों तक के तमाम कौम खुश है, पहलवान खुश होंगे। पाक फौज ने आज ऐसा कारनामा किया है कि इंडिया को जवाब दिया कि इंडिया ने जब भी तंग किया पाकिस्तान को तो अब पाकिस्तान उसको भरपूर जवाब देगा। जी राना ज़रूर बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर के मुख्तलिफ अस्पतालों के दौरे जानफिशानी से फ़राइज़ अंजाम देने पर डॉक्टर्स पैरामेडिकल स्टाफ को सराहा। पाक भारत कशीदगी के बायस महकमा सेहत और आबादी हाई अलर्ट है। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने मुख्तलिफ अस्पतालों के दौरे किया और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए इंतजाम का जायज़ा लिया। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था कि हमारे डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ मुल्क और कौम की हिफाजत के लिए अपनी बहादुर अफवाद सिक्योरिटी दारों की शाना बशाना खड़े हैं और अपने फ़राइज़ जानफिशानी से अदा कर रहे हैं। महकमा स्कूल एजुकेशन ने सूबाई और ज़िली सतह पर वॉर कंट्रोल रूम कायम करने का ऐलान कर दिया। सेंट्रल वॉर रूम महकमा स्कूल एजुकेशन और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी में बनाए जाएंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक वॉर कमेटियाँ इमरजेंसी एजुकेशन प्लान बनाएंगी। कमेटियाँ स्कूलों में जंग की सूरत में खतरात का जायजा लेंगी। डिस्ट्रिक्ट और कंट्रोल कमेटियाँ तलबा को तालीम देने के लिए आर्जी जगहों का बंदोबस्त करेंगी। मुरासले में कहा गया है कि स्कूलों में फौरी तौर पर फर्स्ट एड का बंदोबस्त किया जाए। हाई रिस्क स्कूलों में हिफाजती ड्रिल की जाए। खतरात के एतबार से स्कूलों की कैटेगरी बनाई जाएगी। तमाम प्राइवेट और सरकारी स्कूलों में सेफ्टी कमेटियां बनाई जाएंगी। पाक फौज का भारत के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। मदरसा जामिया मस्जिद कुबरा समनाबाद में तलबा की जानिब से आयत करीमा का विर्द किया गया। चेयरमैन कुल मसालिक उलमा बोर्ड मौलाना आसिम मखदूम ने मुल्क व कौम की सलामती के लिए खसूसी दुआ करवाई। मौलाना आसिम मखदूम ने कहा कि मदरसे का हर बच्चा पाक फौज के शाना बशाना खड़ा है, जबकि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर पाक फौज को मुबारकबाद पेश करते हैं। उनका मजीद कहना था कि पाक फौज ने अपनी भरपूर सलाहियत का मुजाहरा करते हुए भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है, जबकि पूरी कौम अपने वतन के दिफा के लिए मुतहिद है। तकरीब में मुस्लिम, मसीही, हिंदू रहनुमाओं ने शिरकत की। आगा सगीर अब्बास विक, कारी खालिद महमूद समेत दीगर भी मौजूद थे। मुतवाज़िन ग़िज़ा पर मुश्तमिल किताबचे की तकरीबी रुनमाई जनरल अस्पताल के शोबा न्यूट्रिशन की जानिब से एहतमाम किया गया। प्रिंसिपल प्रोफेसर अलफरीद ज़फ़र ने किताबचा तैयार करने पर न्यूट्रिशनिस्ट की तारीफ की। जनरल अस्पताल शोबा न्यूट्रिशन के मतवाज़न ग़िज़ा पर मुश्तमिल किताबचे की तकरीब रुनुमाही प्रिंसिपल प्रोफेसर अलफरीद ज़फ़र, MS प्रोफेसर डॉक्टर फ़याद हुसैन, डॉक्टर काशिफ अजीज़ और दीगर सीनियर डॉक्टर्स ने शिरकत की। प्रिंसिपल प्रोफेसर अलफरीद ज़फ़र ने 17 सफ़हात पर मुश्तमिल किताबचे के मुसन्निफ़ और मुआवन डॉक्टर्स को मुबारकबाद दी। प्रोफेसर अलफरीद ज़फ़र ने कहा कि गैर सेहतमंद लाइफ स्टाइल और गैर मतवाज़न ग़िज़ा के इस्तेमाल से अमराज़ क़ल्ब और बुलंद फशार खून और मुख्तलिफ बीमारियाँ मुआशरे में आम हो चुकी हैं। ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक इंसानी जिस्म की अच्छी सेहत के लिए नागुज़ीर है। अब यहाँ पर बात करें DHA ब्लॉक में सितारा स्टूडियो के ग्रैंड स्टोर का इफ्तिताह कर दिया गया। सितारा स्टूडियो की जानिब से शहर में दूसरा स्टोर खोला गया है। शहरियों को कपड़ों समेत घर के साजो सामान की अशिया भी मिलेंगी। DHA ब्लॉक में सितारा स्टूडियो के ग्रैंड स्टोर का इफ्तिताह कर दिया गया। सितारा केमिकल के चेयरमैन मियां दरीस ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन मियां दरीस ने कहा कि सितारा कंपनी गुज़िश्ता 6 दहाइयों से काम कर रही है और इनकी कीमतें और मेयार बेहतरीन है। मैं मुबारकबाद दूंगा सितारा स्टूडियो की पूरी मैनेजमेंट को। मैं कहूँगा कि जितने भी हमारे कस्टमर्स हैं या जो टेक्सटाइल परचेज़ करना चाहें घर के लिए, हाउस होल्ड के लिए या ड्रेसेस के लिए, तो वो एक दफ़ा सितारा स्टूडियो ज़रूर विज़िट करें और देखें और कंपेयर करें। सितारा स्टूडियो के डायरेक्टर हमजा बशीर और CEO सितारा टेक्सटाइल मियां अनीस ने भी शिरकत की। हमजा बशीर ने कहा कि हमने दूसरे स्टोर का इफ्तिताह किया। लोगों की बड़ी तादाद मौजूद है। लोग हम पर भरोसा करते हैं। हम मेयारी अशिया फराहम करते हैं। सितारा जो है वो एक नाम है क्वालिटी का, रिलायबिलिटी का और इनोवेशन का। यहाँ पर आप देखें तो ये प्राइम लोकेशन पे ओपन करने का पर्पज़ ये था कि कस्टमर को हम एज़ पर कन्वीनियंस सर्व कर सकें। मैं ख़ुद सबको इनवाइट करना चाहूँगा कि एक बार आए, आके विज़िट करें, एक्सपीरियंस करें
اور یو ول سی یور سیلف دی کوالٹی اینڈ دی پروڈکٹ. افتتاحی تقریب میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اپنے من پسند کپڑے، بیڈ شیٹس میں دیگر چیزیں خریدی. فریحہ بطول، سٹی 42. پاکستان کی پرنٹنگ، پیکیجنگ اور گرافک آرٹس انڈسٹری کی سب سے بڑی 4ویں نمائش اور کانفرنس 13 تا 15 نومبر 2025 کو لاہور ایکسپو سینٹر میں شاندار انداز میں منعقد ہوگی. اس کا اعلان لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں منعقدہ ایک اعلیٰ سطحی نیٹ ورکنگ سیشن اور پری لانچ تقریب میں کیا گیا. پریس کانفرنس میں صنعت کے ممتاز ماہرین، تجارتی تنظیموں اور کاروباری رہنماؤں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. چیئرمین پرنٹ پیک سعد حلیم نے کہا کہ یہ ایونٹ ملک کی پرنٹنگ اور پیکیجنگ کی صنعت کے لیے اہم سنگ میل ثابت ہوگا. رہنماؤں نے کہا کہ پرنٹنگ اور پیکیجنگ انڈسٹری نہ صرف پیداواری عمل کا بنیادی جزو ہے بلکہ یہ برآمدات کو فروغ دینے اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے حصول کا مؤثر ذریعہ بھی ہے. نمائش میں ملکی اور غیر ملکی بزنس کمیونٹی کی شرکت متوقع ہے. تو پھر آپ کے وہ سٹینڈرڈز بن جاتے ہیں جس سے آپ اپنے پروڈکٹس کو دنیا میں سٹینڈرڈز کے مطابق ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں اور جو میں ایز آرگنائزر کانفیڈنٹ ہوں کہ جو پیپری کی جو مینجمنٹ ہے اور اسپیشلی جو پرنٹ پیک کی جو مینجمنٹ ہے سعد حلیم صاحب اور فراز صاحب کی صورت میں. میاں ابو ارشاد نے کہا کہ چیمبر ہمیشہ ایسی سرگرمیوں کی سرپرستی کرتا ہے جو صنعت و تجارت کو عالمی معیار سے ہم آہنگ کریں. یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ B2B میڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ اور پاکستان کیمسٹری کونسل کی انتظامیہ نے یہ اتنا اچھا مینجمنٹ کا کورس آج کی میٹنگ رکھی ہے. اٹ کریڈٹ گوز ٹو یو آل آف یو کہ آپ ان حالات میں بھی بزنس کے اوپر سوچ رہے ہیں. چیئرمین B2B میڈیا معظم رشید نے نمائش کے حجم اور امکانات پر روشنی ڈالتے ہوئے بتایا کہ اس بار نمائش میں چین، جرمنی، ترکیہ، UAE اور دیگر ممالک کے مینوفیکچررز اور سروس کمپنیاں شامل ہوں گی. کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سٹی 42.